अस्सलाम वालेकुम। हमारे लोगों में एक बहुत पुरानी आदत है कि जब भी थोड़ा सा सर दर्द हो, मैदे में जलन हो या जिस्म में कहीं भी थोड़ा सा दर्द महसूस हो तो हम फ़ौरन करीबी मेडिकल स्टोर पर जाते हैं और वहाँ से खुद ही कोई ना कोई गोली लेकर खा लेते हैं। हम समझते हैं कि ये दवाइयाँ हमारा साथी हैं और हमारा दर्द ख़त्म कर रही है। लेकिन क्या आप जानते हैं, अगर आपकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है तो आपके मेडिसिन कैबिनेट में छुपी हुई कुछ ख़ास दवाइयाँ जो फ़ायदा भी देती हैं, लेकिन असल में आपके दिल की सबसे बड़ी दुश्मन हो सकती हैं। आज मैं आपको उन दवाइयों के बारे में बताऊंगा जो खामोशी से आपके दिल पर हमला करती हैं, और उन्हीं दवाइयों से बचना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है। मैंने बहुत से लोगों के बारे में सुना है कि रात को एक मामूली गोली खाने के बाद सुबह शदीद दिल के दौरे का शिकार हो जाते हैं। सबसे दुख की बात यह है कि अक्सर ये दवाइयाँ उन्हें किसी ने मशवरा दी होती हैं या वो खुद ही डॉक्टर बनकर इन्हें खा रहे होते हैं। आज मैं आपको उन 6 बड़ी खतरनाक दवाइयों के बारे में बताऊंगा जो आपके दिल की धड़कन को हमेशा के लिए रोक सकती हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत ज़रूरी गुजारिश है कि इस वीडियो का मकसद सिर्फ मालूमात देना है। अपनी मर्जी से कोई भी दवाई बंद मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके डॉक्टर का बदल नहीं है। अगर आपको कोई शक है तो ये मालूमात अपने डॉक्टर के पास लेकर जाएं और उनसे मशवरा करें। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं वो कौन सी दवाइयाँ हैं जो हमारे दिल के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। नंबर 1, एनसेड्स। दोस्तों, हमारा पहला बड़ा दुश्मन दर्द की गोलियों का हद से ज़्यादा इस्तेमाल है, जिन्हें मेडिकल की ज़बान में एनसेड्स कहा जाता है। सर दर्द हो तो हम फ़ौरन गोली खा लेते हैं, या कमर दर्द हो तो कोई और गोली निगल लेते हैं। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली दवाइयाँ हैं, लेकिन इनका काम करने का तरीका बहुत ख़तरनाक है। देखिए, हमारी रगों का एक बॉडीगार्ड होता है जिसे प्रोस्टासाइक्लिन कहते हैं। इसका काम खून को जमने से रोकना और रगों को खुला रखना है ताकि खून आसानी से गुजर सके। जब आप दर्द की गोली खाते हैं तो आप इस बॉडीगार्ड को नौकरी से फारिग कर देते हैं, और हद से ज़्यादा लंबे अरसे तक खाने से नतीजा ये होता है कि आपका ब्लड प्रेशर अचानक बहुत बढ़ जाता है और आपका खून गूंद की तरह गाढ़ा हो जाता है, जिससे खून के लोथड़े बनने लगते हैं। इसके अलावा आपके गुर्दे पानी और नमक को रोक लेते हैं, जिससे दिल पर दबाव बढ़ जाता है। रिसर्च दिखाती है कि इन दवाइयों से हार्ट अटैक का खतरा पहले ही हफ्ते में शुरू हो सकता है, चाहे आपको पहले कभी दिल का मसला ना भी रहा हो। कुछ दवाइयां तो दिल के दौरे का खतरा 70% तक भी बढ़ा सकती हैं। अगर आपको दर्द है तो हमेशा अपने डॉक्टर और फार्मासिस्ट से मशवरा करें और उनसे पूछें कि क्या कोई महफूज रास्ता मौजूद है, फिर इस्तेमाल करें। नंबर 2, डीकंजेस्टेंट। अब बात करते हैं उन दवाइयों की जो हम सर्दी या फ्लू में मेडिकल स्टोर से लेकर खा लेते हैं। जब नाक बंद हो और सांस लेना मुश्किल हो तो हम ऐसी दवाइयाँ लेते हैं जो नाक खोल देती हैं। ये दवाइयाँ दरअसल आपके लिए ख़तरनाक हो सकती हैं। ये आपकी नाक तो खोल देती हैं, लेकिन ये आपके पूरे जिस्म के खून की रगों को एक शिकंजे की तरह जकड़ लेती हैं। जब रगें तंग होती हैं तो जिस्म में एड्रेनालिन बढ़ जाता है, जो कि एक स्ट्रेस हार्मोन है। तसव्वुर करें, आपका दिल पहले ही 60 साल का है और आप उसे सख्त और तंग रगों में खून पंप करने के लिए बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है। एक रिसर्च दिखाती है कि इन दवाइयों के इस्तेमाल के कुछ ही घंटों बाद हार्ट अटैक या फालिज का खतरा दुगना हो जाता है। और सबसे मुज़हिका खेज़ बात यह है कि जदीद साइंस अब कहती है कि ये दवाइयाँ ज़ुकाम में इतनी मुअस्सर भी नहीं हैं जितना हम समझते हैं। तो थोड़ी देर की नाक खुलने की खातिर अपनी ज़िंदगी दांव पर मत लगाएं, बल्कि नमक वाले पानी से नाक को धोएं, गरारे करें या फिर ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें, जो कि ज़्यादा महफूज रास्ते हैं। नंबर 3, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स। दोस्तों, अब हम उस दवाई की तरफ आते हैं जो हर तीसरे पाकिस्तानी के घर में मौजूद है। मैदे की जलन हो या तेज़ाबियत हो, हम फ़ौरन मैदे की गोली उठाकर खा लेते हैं। हमारी आबादी का एक बड़ा हिस्सा जो 60 साल से ऊपर है, इन गोलियों को ऐसे खाता है जैसे ये पानी हो। लेकिन साइंस ने एक हैरत अंगेज और खौफनाक बात दरियाफ्त की है कि ये दवाइयाँ सिर्फ मैदे पर असर नहीं करती, बल्कि ये आपके खून की रगों पर हमला करती हैं। हमारी रगों के अंदर एक गैस होती है जिसे नाइट्रिक ऑक्साइड कहते हैं। ये गैस हमारी रगों को सुकून देती है और उन्हें जवान रखती है।
یہ معدے کی دوائیاں اس گیس کو ختم کر دیتی ہیں، جس سے آپ کی رگیں سخت ہو جاتی ہیں اور ان میں جلن شروع ہو جاتی ہے۔ ایک بڑی ریسرچ میں بتایا گیا کہ جو لوگ یہ دوائیاں مسلسل استعمال کرتے ہیں ان میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ 21% بڑھ جاتا ہے۔ اگر آپ اسے صرف چند دنوں کے لیے لے رہے ہیں تو شاید اتنا مسئلہ نہ ہو، لیکن سالوں تک اس کا اندھا دھند استعمال آپ کے دل کو تھکا سکتا ہے اور اسے کمزور کر سکتا ہے۔ نمبر 4، ٹیسٹوسٹیرون بوسٹنگ ڈرگس۔ یہ آج کل سب سے بڑا فیشن بن چکا ہے۔ 50 اور 60 سال کے مرد جوان رہنے کے لیے ٹیسٹوسٹیرونز کے انجیکشنز یا جیل کا استعمال کر رہے ہیں۔ بہت سے مرد بنا کسی کمی کے اسے صرف انرجی کے لیے لگوا لیتے ہیں، لیکن یہ ایک بہت خطرناک کھیل ہے۔ ایک سٹڈی کے مطابق ٹیسٹوسٹیرون شروع کرنے کے پہلے 90 دنوں میں 60 سال سے اوپر کے مردوں میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ دگنا ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹیسٹوسٹیرون آپ کے خون کو گاڑھا کر دیتا ہے اور گاڑھا خون رگوں میں جم جاتا ہے، جس سے یا تو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے یا فالج ہوتا ہے۔ میں نے کچھ ایسا بھی دیکھا ہے کہ لوگ صرف ایک انجیکشن کے بعد شدید مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ صرف جیل لگاتے ہیں، لیکن ریسرچ دکھاتی ہے کہ جیل سے بھی دل کی رگوں میں وہ خطرناک نرم پلیکس بڑھ جاتے ہیں جو کبھی بھی پھٹ کر اچانک موت کا سبب بن سکتے ہیں۔ میرا مشورہ صاف ہے کہ جب تک آپ کا ڈاکٹر سخت ضرورت محسوس نہ کرے تب تک ان چیزوں سے دور رہیں اور اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ نمبر 5، اسٹیرائڈز۔ اکثر لوگوں کو جوڑوں میں درد ہوتا ہے یا کندھے میں تکلیف ہوتی ہے تو وہ اسٹیرائڈز کا ٹیکہ لگوا لیتے ہیں۔ یہ دوائیاں میریکل لگتی ہیں کیونکہ درد 2 گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے، لیکن دوستو یہ اسٹیرائڈز آپ کے دل پر چاروں طرف سے حملہ کرتے ہیں۔ پہلی بات یہ کہ یہ نمک کو جسم میں روکتے ہیں، جس سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ آپ کی شوگر کو اچانک بڑھا دیتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ کولیسٹرول کو خراب کرتے ہیں، اور چوتھی بات یہ ہے کہ خون کو گاڑھا کر دیتے ہیں۔ ریسرچ کے مطابق اگر کوئی شخص ان کا مسلسل استعمال کرتا ہے تو اسے دل کے دورے کا خطرہ دگنا ہو جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک ٹیکہ لگوانے سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ ایک انجیکشن 1 مہینے کی گولیوں کے برابر دل پر بوجھ ڈال دیتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ کوشش کریں کہ درد کے لیے قدرتی راستے اختیار کریں اور اسٹیرائڈز کا استعمال صرف انتہائی ضرورت کی صورت میں ہی کریں، وہ بھی ڈاکٹر کی نگرانی میں۔ نمبر 6، اسٹیمولنٹ فار ویٹ لاس۔ آج کل کے دور میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ کام پر فوکس کرے یا اپنا وزن جلدی کم کرے۔ اس کے لیے وہ ایسی دوائیاں لیتے ہیں جنہیں اسٹیمولنٹس کہا جاتا ہے۔ یہ دوائیاں آپ کے خون میں ایڈرینالین کا سیلاب لا دیتی ہے، آپ کا دل 10 گنا تیز دھڑکنے لگتا ہے اور بلڈ پریشر اچانک شوٹ کر جاتا ہے۔ ایک بڑی سٹڈی نے لاکھوں لوگوں کا تجزیہ کیا اور پتہ چلا کہ ان کا مسلسل استعمال دل کی بیماریوں کے خطرے کو بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ ہوشیار رہیں ان نیچرل یا ہربل ویٹ لاس پل سے بھی جو بازار سے ملتی ہے، کیونکہ ان میں اکثر ایسے خطرناک اجزاء چھپائے گئے ہوتے ہیں جو دل کے لیے زہر ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ رنگین بوتلوں کی وجہ سے لوگوں کا دل اچانک کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ وزن کم کرنے کا بہترین راستہ ایکسرسائز اور صحیح کھانا ہی ہے، نہ کہ ایسی دوائیاں جو آپ کی زندگی کو ختم کر دیں۔ آج ہم نے ان 6 بڑے دشمنوں کی بات کی جو آپ کے دل کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنی میڈیسن کیبنٹ کو آج ہی چیک کریں۔ اگر آپ ان میں سے کوئی دوائی لے رہے ہیں تو گھبرائیں نہیں، بلکہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ان سے صرف ایک سوال پوچھیں کہ ڈاکٹر صاحب کیا مجھے واقعی اس دوائی کی ضرورت ہے، اور کیا دل کے لیے اس سے کوئی محفوظ بدل موجود ہے۔ صرف یہ ایک سوال آپ کی زندگی بچا سکتا ہے۔ ہمارا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں بلکہ آپ کو خبردار کرنا ہے تاکہ آپ اپنی صحت کا بہتر خیال رکھ سکیں۔ صحت اللہ کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت ہے اور اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ کبھی بھی کسی کے مشورے پر یا خود سے دوائیاں لینا شروع نہ کریں، کیونکہ ہر جسم مختلف ہوتا ہے اور ہر دوائی کا اثر بھی مختلف ہوتا ہے۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔